बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज सबसे पहले हम आपको यूक्रेन और रूस की जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल बताएंगे कि रूसी फ़ौजें कहाँ तक पहुँच गई हैं, कीव कब तक कब्ज़ा होने वाला है, खार्किव में क्या हो रहा है। ये सारी डिटेल्स आपको बताकर फिर आपको बताएंगे कि आज अक़वाम मुत्तहिदा में क्या हुआ, रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव ने क्या कहा, और फिर आपको बताएंगे कि अब वो कौमें जो रूस का साथ दे रही हैं उनको टारगेट करने की कोशिश की जा रही है। बेलारूस पर तो पाबंदियां भी लग गई हैं और बरतानिया ने आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को बेशर्म कह दिया है। तो इसकी डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, इस वक्त रशियन पैराट्रूपर्स यूक्रेन के दूसरे बड़े शहर खार्किव में उतर चुके हैं और रूसी वजारत दिफा ने दावा किया है कि इन्होंने जनूब में खैरसोन के शहर पर भी कब्जा कर लिया है। रूस की जानब से कीव शहर पर फिजाई हमले भी किए जा रहे हैं और हमले करने से पहले शहरियों को कीव से निकल जाने का कह दिया गया था। रूसी फौज का 40 मील लंबा फौजी काफिला कीव के शुमाल में पहुंच चुका है। और नाज़रीन, आप अंदाजा करें कि 40 मील लंबा फौजी काफिला कितना बड़ा फौजी काफिला होगा, और आप एक ही जगह झुंड में होकर लाइन में इस तरह से पेशकदमी कब करते हैं जब आपको यकीन हो कि आप फिजाई निज़ाम तबाह कर चुके हैं और आप पर फिजा से हमले नहीं होंगे, क्योंकि 40 मील लंबा फौजी काफिला इंतहाई लंबा फौजी काफिला होता है और दुश्मन बड़ी आसानी से एक ही वार में इस सारी लाइन को तबाह कर सकता है। रूसी अफवाज शुमाल से दारुल हुकूमत कीव की जानब बढ़ रही हैं, लेकिन गुज़िश्ता 24 घंटों में गाड़ियों के 40 मील लंबे काफिले की रफ्तार सुस्त हो गई है और इसकी वजह यह बताई जा रही है कि रास्ते में कुछ गाड़ियां खराब हो गई हैं। लेकिन इसी दौरान दारुल हुकूमत कीव पर मुतअद्दिद हवाई हमले हो चुके हैं। रूसी अफवाज ने कीव में कल टीवी टावर को निशाना बनाया जिससे 5000 अफराद हलाक हुए हैं और कई टीवी चैनल्स की नशरियात भी बंद हो गई हैं। इसके अलावा होस्टोमल एयरपोर्ट इस वक्त शदीद लड़ाई का मरकज बना हुआ है। इंस्टीट्यूट फॉर स्टडी ऑफ वार के मुताबिक गुज़िश्ता चंद दिनों में ये मुख्तलिफ हाथों में जा चुका है। आज ही रूस ने दावा किया कि वो खार्किव पर कब्जा कर चुके हैं और उसके फौरी बाद यूक्रेन की तरफ से बयान आया कि ये दावा झूठा है, खार्किव पर अब भी यूक्रेनी फोर्सेस का कब्जा है। इसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर यूक्रेनी सिक्योरिटी फोर्सेस ने वर्दी में मलबूस इन रूसी फौजियों की वीडियो शेयर की और इन कैदियों ने जंग में अपनी शिरकत से मुतल्लिक तहलका खेज इंकशाफात करते हुए कहा कि इन्हें मालूम नहीं था कि इन्हें जंग के लिए और इन लोगों को मारने के लिए भेजा गया जो अपने मुल्क का दिफा कर रहे थे। इन फौजियों का कहना था कि हमें मैदान जंग में चारे के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। इन्होंने रोते हुए ये भी बताया कि हम पुरअमन लोगों को कत्ल कर रहे थे, ये हमारी जंग नहीं है। एक फौजी ने कहा कि हम तो अपने साथियों की लाशों को भी नहीं उठा सकते, उनकी आखिरी रसूमात भी नहीं हुई। एक फौजी का कहना था कि कम से कम उन इलाकों से बच्चों को निकाल लिया जाए जहां पर जंग हो रही है। अगली खबर है अल जजीरा की। रशियाज लारोव, अ थर्ड वर्ल्ड वॉर वुड बी न्यूक्लियर डिस्ट्रक्टिव। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव ने अक़वाम मुत्तहिदा में कहा कि अगर तीसरी जंग अज़ीम हुई तो वो एटमी जंग होगी और तबाहकुन जंग होगी। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में अपने वीडियो पैगाम में कहा कि यूक्रेन न्यूक्लियर हथियारों को हासिल करने की कोशिश कर रहा था, उसके पास अभी भी सोवियत यूनियन की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजीज मौजूद हैं। नाज़रीन, आज अक़वाम मुत्तहिदा में जब रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव की स्पीच शुरू हुई तो वहाँ जितने भी लीडर थे उन्होंने एहतजाजन अपनी कुर्सियाँ छोड़ दी और वहाँ से चले गए और रूस की संगीन बेइज्जती करने की कोशिश की। अब आपको बरतानवी अखबार डेली मेल की खबर सुनाते हैं। पाकिस्तान हेल्पिंग हैंड टू वारमोंगर प्यूटिन। वारमोंगर उसे कहते हैं जिस शख्स पर जंग का जुनून सवार होता है। तो इस खबर में बताया गया कि पाकिस्तान वारमोंगर प्यूटिन का हेल्पिंग हैंड बन रहा है। इमरान खान शेमलेसली ऑफर्स टू इंपोर्ट 2 मिलियन टन्स ऑफ व्हीट एंड बॉय गैस फ्रॉम रशिया। इमरान खान ने बेशर्मों की तरह रूस को ऑफर की कि हम आपसे 2 मिलियन टन गंदम खरीदेंगे और आपसे गैस भी खरीदेंगे। जस्ट एज वेस्टर्न सैंक्शंस आर डीलिंग डेवास्टेटिंग ब्लो टू इट्स इकोनॉमी। जबकि मगरबी ममालिक रूस पर पाबंदियां लगा रहे हैं उसकी इकोनॉमी को तबाह करने के लिए। इस रिपोर्ट में बताया गया कि पाकिस्तान वो पहली नेशन है जिसने रूस की यूक्रेन पर जंग मुसल्लत करने के बाद उसके साथ पहली डील की। जब से यूक्रेन पर रूस ने हमला किया है तब से लेकर अभी तक किसी भी मुल्क ने रूस के साथ कोई ट्रेड डील नहीं की। पाकिस्तान वो पहला मुल्क है। जब सारी दुनिया रूस को तनहा करने की कोशिश कर रही है तो पाकिस्तान बिलियंस क्रेमलिन के ताबूत में भर रहा है और पाकिस्तान कहता है कि ये हमारी इकोनॉमिक इंटरेस्ट है
اور چونکہ ہمارے ملک سے گیس ختم ہو رہی ہے اس لیے ہمیں روس سے گیس خریدنی پڑ رہی ہے، اور عمران خان نے کہا کہ انشاءاللہ ٹائم بتائے گا کہ یہ ہمارا بہت اچھا فیصلہ ہے۔ اب ناظرین یہ کر کیا رہے ہیں؟ روئٹرز کی خبر سنیں، EU bans exports of machinery to Belarus in new sanctions over Ukraine invasion۔ یورپین یونین نے بیلاروس پر بھی پابندیاں لگا لی ہیں کیونکہ وہ روس کی مدد کر رہا ہے۔ UK imposes sanctions on Belarus for its role in the Russian invasion of Ukraine۔ برطانیہ نے بھی بیلاروس پر پابندیاں لگا دی ہیں کیونکہ اس نے روسی حملے میں بڑا اہم رول پلے کیا ہے۔ یعنی جہاں پر ان کے مفادات ہوں پوری دنیا کو ان کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے۔ کل کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا کہ عمران خان، شی جن پنگ اور پیوٹن نے ان کے ساتھ گیم کیا کھیلی ہے اور کیوں کھیلی ہے، کیوں یہ گیم کھیلنا اتنا ضروری تھا، اور ان کو کتنے سالوں میں یہ پتا چلے گا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا ہے۔ تو اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ دیکھ لیں، آپ کو ساری کہانی سمجھ آ جائے گی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جب روس اپنی بارڈر کے اوپر 1 لاکھ سے زائد فوجیں لے کر آ گیا تو آپ نے پوری دنیا میں ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ آپ کو پوری دنیا کے اکٹھے ہونے کی ضرورت تھی، آپ کو پوری دنیا سے سمپتھی گین کرنے کی ضرورت تھی۔ جو ملک آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا وہ انسانیت کے خلاف ہے، کیونکہ روس اپنے ہی ملک میں اپنی بارڈر پر اپنی حفاظت کے لیے 1 لاکھ سے زائد فوجیں لے آیا ہے، اور آپ جانتے تھے کہ وہ لے کر آئے گا، کیونکہ یوکرائن میں آپ جو کچھ بھی کر رہے تھے روس بیٹھ کر تماشا تو نہیں دیکھے گا۔ جب بھارت 9 لاکھ فوجیں کشمیر میں لے کر آیا، وہ علاقہ جو ڈسپیوٹڈ ہے، جو اس کا اپنا ملک نہیں ہے، عمران خان اکیلا چیختا رہا، چلاتا رہا، آپ آئے اس کے پاس، تب انسانیت کہاں تھی؟ کیا آپ نے بھارت کے ساتھ تعلقات ختم کر دیے تھے؟ کیا آپ نے بھارت پر پابندیاں لگائی تھیں؟ کیا آپ پاکستان کو یا کشمیریوں کو اسلحہ دے رہے تھے کہ یہ لو بھارت کے خلاف لڑو؟ ایک دن عمران خان گنواتا رہا کہ اتنے دن ہو گئے ہیں کہ کشمیری اپنے گھروں میں قید ہیں۔ 80 لاکھ کشمیریوں کو انہوں نے پورے کشمیر کو جیل بنا کر رکھا ہوا ہے، انٹرنیٹ بند، صحافی نہیں جا سکتے، کچھ پتہ نہیں کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے، کتنے لوگ مارے جا چکے ہیں۔ تب آپ کی انسانیت کہاں تھی؟ فیٹف میں ہم 27 میں سے 27 پوائنٹس کمپلیٹ کر چکے ہیں، آپ ہمارا نام گرے لسٹ سے نہیں نکال رہے۔ افغانستان کی جنگ جو آپ کی جنگ تھی اس میں ہم نے 200 ارب ڈالرز کا نقصان کیا، 80,000 لوگوں کا نذرانہ آپ کو پیش کیا، اور آپ نے ہمیں کیا کہا؟ ڈو مور۔ آپ نے ہمیں کیا لیبل دیا؟ دہشت گردی کا لیبل۔ ہماری سب سے بڑی غلطی ہی یہ تھی کہ ہم 75 سال تک آپ کی کٹ پتلی بنے رہے۔ آج ہم نہیں ہیں تو آپ ہمارا کیا بگاڑ لیں گے، کیا کر لیں گے؟ آپ کے اتحاد میں آپ نے ہمارے ساتھ کیا غلط نہیں کیا؟ جب سے آپ نے ہمارا نام فیٹف کی گرے لسٹ میں ڈالا ہوا ہے تب تو ہم آپ کے اتحادی تھے۔ اقلیتوں کے لیے خطرناک ترین ممالک میں پاکستان کا نام ہے جب ہم امریکہ کے اتحادی تھے، اور وہ ملک جہاں مسلمانوں کا قتل عام کرنے کے اعلانات کیے جاتے ہیں، اور کون کرتے ہیں؟ ان کے بڑے بڑے لیڈرز، بی جے پی کے لیڈرز، جو ہندوؤں کو کہتے ہیں کہ تلواریں اٹھاؤ اور مسلمانوں کا قتل عام کرو، اس کے علاوہ کوئی اور حل ہی نہیں ہے آپ کے پاس کہ مسلمانوں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ چرچز کو آگ لگا دی جاتی ہے، مساجد کو شہید کیا جا رہا ہے۔ اس ملک کا نام اس لسٹ میں نہیں ہے، اس لسٹ میں پاکستان کا نام ہے جہاں اقلیتیں ہمارے بھائیوں کی طرح ہمارے ساتھ رہتی ہیں۔ عمران خان نے جا کر پیوٹن سے ہاتھ ملا لیا تو عمران خان بے شرم ہو گیا؟ بے شرم آپ ہیں جو 75 سالوں سے کشمیریوں کی چیخو پکار سن کر بھی اپنی آنکھیں اور اپنے کان بند کیے رکھے ہوئے ہیں اور بھارت کے ساتھ تعلقات بڑھاتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔